बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इमरान खान के बारे में ये कहा जा सकता है कि ये तारीख़ का पहला झूठा है जो अपना मुंह खुद ही काला कर रहा है। हमने ये सुना है कि झूठे का मुंह काला, लेकिन ये पहला झूठा है जो खुद ही अपना मुंह काला करने पर तुल गया है। लेकिन इससे पहले एक और अहम बात इसने की अपनी तकरीर में। ये तो इंटरव्यू की बात थी, तकरीर में ये कहा कि अदलिया पर सख्त वक्त आने वाला है, ये आ सकता है, इस तरह की बात की। और साथ ही ये भी कहा कि हमारी सारी उम्मीदें अदलिया के साथ वाबस्ता हैं और हम अपनी अदलिया के साथ खड़े हैं। तो पहले तो ये रसीद देना ज़रूरी है कि अदलिया से क्या मुराद है। अदलिया से मुराद है वो जज जो आइन को रीराइट करते हैं और इमरान खान के हक़ में फ़ैसले देते हैं। आपने इरफान कादिर साहब का बयान तो वो सुन लिया, वो इंटरव्यू जो 2-3 चैनल्स को उन्होंने दिया और कहा कि अदलिया खुद आइन को लिख रही है। तो अब अहमद बिलाल महबूब साहब जो पिल डाट के सरबराह हैं, उन्होंने कहा है कि हाई कोर्ट के जज ने भी आइन को दोबारा लिखा है, लिखने की कोशिश की और ये बड़ी ख़तरनाक बात है। तो अब मुझे लगता है कि आइन की री राइटिंग और आइन साजी और आइनी तरमीम का काम जो है ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बाद अब एडिशनल सेशन जज की सतह पर पहुँचेगा। और किसी दिन हम सुनेंगे कि किसी शहर के सेशन जज साहब ने आइन में नई तरमीम कर दी है और वफाकी हुकूमत को कह दिया है कि आइन की फलां शिक जो है वो आइन से खारिज कर दी जाए और इसकी जगह जो मैंने ये नई तरमीम लिखी है बड़ी ज़हानत और मेहनत से इसको शामिल किया जाए। और कल कला क्या पता कोई SHO भी आइन साजी शुरू कर दे, थाने के अंदर बैठ कर एक बयान जारी करे कि आइन की ये शिक जो है वो खिलाफ आइन है, इसकी जगह मैंने ये आइन की शिक डाल दी है और मैं अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले करूँगा। तो ये अदलिया का हाल हो गया। लेकिन इमरान खान ने जो कहा है, तो इमरान खान की मुराद इसी अदलिया से है, वो इसी के साथ खड़ा होने की बात कर रहा है और इसी के बारे में वो कह रहा है कि सख्त वक्त आने वाला है। इसका क्या मतलब है? नाज़रीन, इसके 2 मतलब हैं, एक तो फौरी शार्ट टर्म वाला और एक है थोड़ा सा। जब इस्टेब्लिशमेंट ने 2014 और फिर 2016 और 17 में खुल्ला बिल्कुल वो बेहिजाब होकर सामने आ गई, तो उस वक्त मैंने ये कहा था, अगर किसी ने वो व्लॉग सुना हो उसे याद होगा कि मैंने ये कहा था कि ये इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार के ज़वाल का आगाज़ है। 75 बरस बाद इस्टेब्लिशमेंट को सियासी मुहिम जुई से बाज रहने के लिए एक सिग्नल मिल गया है और अब वो दिन ब दिन पीछे जाएगी। और पीछे जाने से मुराद कोई शिकस्त नहीं, कोई मनफी नतीजा नहीं, बल्कि उसका मतलब सिर्फ ये था कि अब हालात ऐसे पैदा हो जाएंगे। जब नवाज शरीफ ने कहा कि वोट को इज्जत दो और मुझे क्यों निकाला, तो उसके बाद से ये बात मैं मुसलसल मैंने की कि अब इस्टेब्लिशमेंट पीछे हटेगी और अपने आइनी किरदार की तरफ चली जाएगी, लेकिन एकदम नहीं, आहिस्ता आहिस्ता। अब वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे जा रही है और आप देख रहे हैं जो लोग ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल पीछे हट गई है, वो अभी नहीं, वो कबल अज़ वक्त बात कर रहे हैं। अभी इसमें वक्त लगेगा, लेकिन एक इर्तिका का सिलसिला होता है। और अगर हम मुख्तलिफ मुल्कों का मुतालिया करें, उनकी तारीख़ का, तुर्की का, इंडोनेशिया का, तो वहाँ भी हमें इसी तरह के असबाब नज़र आते हैं कि फ़ौज फिर आस्ता आस्ता बिल्कुल पीछे हट गई, यहाँ तक कि मुकम्मल तौर पर अपने आइनी किरदार जो आइन ने उसके लिए लिखा है उस पर महदूद हो गई। तुर्की आपके सामने, इंडोनेशिया। अब जब इंडोनेशिया में सदर सुहार्तो बरसर इक़्तिदार था, तो उस वक्त अगर कोई कहता कि यहाँ जमहूरियत बहाल हो जाएगी तो लोगों ने कहना था कि ये पागल हो गया। और यही बात तुर्की के बारे में भी थी आज से 15-20 साल पहले। लेकिन फिर जब इर्तिकाई अमल आता है तो वो ज़ाहिर एकदम नहीं आता। ये नहीं होता कि एकदम वो सब कुछ आइन की बालादस्ती कायम हो जाए, पार्लियामेंट की बालादस्ती कायम हो जाए, इसमें टाइम लगता है। और कुछ क्लाइमेक्स ऐसे आते हैं, मोड़ ऐसे आते हैं जिनमें अमल की रफ्तार या सुस्त हो जाती है या तेज़ हो जाती है। तो यहाँ हमने देखा है कि एक दरमियानी रफ्तार से इस्टेब्लिशमेंट अब पीछे को जा रही है और अपना किरदार महदूद कर रही है और सिर्फ मुल्क की सलामती की हद तक महदूद हो जाएगी कुछ ही अरसे के अंदर अंदर। तो इसी तरह जब अदलिया पाकिस्तान में राज इन्हीं का रहा है, जजों का और जर्नलों का, तो ये जो जज हजरात हैं ये अब पहली मरतबा खुलकर 2017 के बाद से इन्होंने दिन ब दिन खुलकर इनमें से बाज़ लोग से मुराद ये है कि एक सिलसिला बना दिया था परवेज़ मुशर्रफ ने, फिर उसके बाद वो इफ्तिखार चौधरी ने, फिर उसके बाद राहील शरीफ ने, उसके बाद बाजवे ने, फैज़ ने। अदलिया के सिस्टम इस तरीके से बना दिया कि अब प्रो इमरान चीफ ही हमें हर जगह नज़र आ रहे हैं। और प्रो इमरान चलो एक हद तक जो माजी का हमारा किरदार रहा है उसमें होते तो ठीक था, लेकिन यहाँ तो उन्होंने तमाम हदें तोड़ दी हैं।
तमाम हिजाब उठा दिए हैं, खुल्लम खुल्ला। आप देखें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट पर क्या इल्ज़ाम आते। एक इल्ज़ाम ये है कि वो अपने दामाद की इंतखाबी मुहिम चलाते रहे। इस बात का तस्वर तो कोई किसी मजिस्ट्रेट से भी नहीं किया जा सकता, किसी SHO से भी नहीं किया जा सकता, जिस हद तक यहाँ मामला जा रहा है। तो लेकिन मैं जो थीसिस दे रहा हूँ वो ये है, और ये मेरा नहीं है, ये सब सियानों का जितने भी है उन लोगों से मैंने भी सुना है और मैंने उनकी बात सुनकर आपके सामने पहुँचाई है। हाँ, कुछ इसमें मेरा वो मुशाहिदा भी शामिल है जो मैंने मुख्तलिफ मुल्कों के हालात का मुशाहिदा किया, उनका मुतालिया किया, और इसलिए कि मेरी अखबार नवीसी में ड्यूटी ज़्यादातर इंटरनेशनल अफेयर्स पर रही है, तो मैंने फिर ये चीज़ें करीब से देखी कि किस तरह हालात बदलते हैं और जिन मुल्कों में हालात नहीं बदलते तो उनके अवामिल क्या होते हैं। तो इस बुनियाद पर मैं ये सियानों की बात को सेकंड करते हुए दोहरा रहा हूँ और उसको आगे भी बढ़ा रहा हूँ। तो अदलिया जब इस हद तक जाएगी तो ज़ाहिर है फिर एक अरूज के बाद फिर लुढ़कना होता ही है। तो अब ये अदलिया जिसको इमरान खान कह रहा है कि ये हमारी अदलिया है और इस पर बुरा सख्त वक्त आने वाला है और हम इसके साथ खड़े हैं, तो इस अदलिया की अब चूँकि सारे दांत और पंजे ज़ाहिर हो गए हैं, लिहाजा अब इन्होंने रिट्रीट करना है। किस वक्त करना है, कैसे करना है, और ज़ाहिर है कि रियासत और हुकूमत और सियासी जमातें एक वक्त आता है जब बोल पड़ती हैं, और जब बोल पड़ती हैं तो फिर वो जो कवानीन होते हैं रोक लगाने के, वो जो दबदबा होता है, वो जो खौफ होता है, वो भी फिर उसके साए भी छट जाते हैं और फिर मामला इस तरह का हो जाता है कि फिर इज़्ज़त सादात जो है उसको बचाना मुश्किल हो जाता है और जट साहब फिर जितनी मर्जी कोशिश करें वो पगड़ी नहीं संभाल सकते। ये तो तवीलुल मियाद मामला है और ये होना, जिस तरह इरफान सिद्दीकी साहब ने रिएक्शन दिया और जिस तरह सेनेट ने उनकी तायद की और जिस तरह इरफान कादर साहब ने बातें की, जिस तरह सोशल मीडिया पर हज़ारों ट्वीट आपने देखे और जिस तरह दूसरे लीडरों के बयान आता है, कालम नवीसों ने कालम लिखे, ब्लॉग्स हुए, बहुत कुछ तबसरे हुए, तो इसके बाद फिर ये वो क्या कहते हैं कि उठते हैं हिजाब आखिर वाला मसला हो जाता है और वो हो गया। अब शॉर्ट टर्म ये है कि वो जो दामाद साहब हैं वो 50 करोड़ रुपए की रिश्वत लेते देते पकड़े गए हैं। अब उनकी खैर नहीं। अब ससुर साहब जो है इस दामाद को बचाने के लिए कहाँ तक जाएंगे ये हमें देखना होगा, लेकिन वो जहाँ तक भी जाए वो दामाद को अब नहीं बचा सकते, बल्कि मामला इसके उलट हो गया है। दामाद उनको लेकर बैठ जाएगा। और ये अहमद बिलाल साहब ने जिस तरह ये लिखा कि ये लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने भी आइन साजी की है, इसलिए कि कोई अदालत इलेक्शन कराने का हुक्म नहीं दे सकती, ये इख्तियार में नहीं है, और ना ही इलेक्शन कमीशन को बाउंड किया जा सकता है। इलेक्शन होने चाहिए वक्त पर या नहीं होने चाहिए, ये एक अलग बहस है। इस बहस में हम नहीं पढ़ रहे, इसमें नहीं जा रहे, इस पर कोई बात ही नहीं कर रहे। हम ये कह रहे हैं कि ये जो इख्तियार का गैर आइनी इस्तेमाल किया गया है, ये जो है इसका नतीजा क्या निकलेगा? नतीजा ये निकलेगा कि वो हुक्म जो है वो हुक्म रह जाएगा, मुअल्लक रह जाएगा, अमल नहीं होगा। तो इसमें इज़्ज़त सादात कहाँ रहेगी? ये नाज़रीन, ये बहुत अलमनाक मुकाम है जो हमारे जजों ने खुद ये अपनी मेहनत से हासिल किया है, और अब पूरे मुल्क में ये आवाज़ भी बुलंद होना शुरू हो गई है कि जनाब ये तो वो जज हैं जो 3-3 प्लाट लेते हैं। आपको याद होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक मरतबा फैसला दिया था कि जजों को एक से ज़्यादा प्लाट ना दिए जाएँ, तो बिंदियाल साहब समेत 3 जजों ने उसको मनसूख कर दिया, हुक्म को कलअदम कर दिया, खारिज कर दिया, और ये कहा कि नहीं हम तो प्लाट लेंगे। तो ये बातें अब सामने आ रही हैं और आवाम में डिस्कस हो रही हैं, इनका प्रोटोकॉल भी डिस्कस हो रहा है, इनके कारनामे भी डिस्कस हो रहे हैं, और ये सारे वो गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं कि अयूब खान से लेकर अब तक क्या किरदार रहा है कुछ लोगों का, कुछ जजों का, तो वो सारा चीज़ सामने आ रही है। अच्छा नाज़रीन, इसमें आप एक और बात पर भी गौर की, जो मैंने थीसिस दिया ना, जिसके बारे में मैंने ये कहा कि ये सिर्फ मेरा अपना नहीं है, मेरी इसमें इनपुट शामिल है, लेकिन सारा थीसिस मेरा नहीं है। उसके तहत आप ये देखें कि इससे पहले कभी ऐसे हुआ कि एक आर्मी चीफ और एक IASC चीफ वो फारग होते ही, रिटायर होते ही गाली गलोच की जद में आ गया, और एक पार्टी की तरफ से नहीं, पूरे मुल्क की तरफ से। अब ये वो 2 बदबख्त नाम हैं फैज़ और बाजवा, कि जिनकी हमायत में कोई आवाज़ नहीं उठ रही, जिसे देखो जूता उठाए आता है और उनके सर पर रसीद करके चला जाता है। जिस इमरान खान के लिए इन दोनों ने मुल्क को ख़त्म करने का भी जुआ खेल लिया, वही इमरान खान को गालियाँ भी दे रहा है। तो इसी तरह अब जजों के साथ जो आइन तोड़ेगा जज, अब वो माजी की तरह उसका लिहाज शायद ना हो सके, और हमें जो इशारे हैं वो अच्छे नहीं मिल रहे, लेकिन इन इशारों के पीछे जो एक नतीजा आएगा वो बेहतर होगा। यानी ऐसे आइन पसंद जज आगे आएंगे
جو آئین کے مطابق فیصلہ کریں گے، جو آئین کا احترام کریں گے، جو خود کو ملک کا آقا نہیں سمجھیں گے، جو پارلیمنٹ کو ذلیل نہیں کریں گے، پارلیمنٹ کے خلاف فیصلے نہیں دیں گے۔ آپ نے دیکھا کہ فواد حسن نے ٹی وی کو انٹرویو میں بتایا کہ مجھ پر جب کیس ہوا تو کھوسا تھا چیف جسٹس، میں نے درخواست دی تو اس نے وہ میز پر گتے کے نیچے چھپا کر رکھ لی، 10 مہینے تک نہ اسے نکالا، نہ کسی دوسرے بینچ کو دیا، نہ کسی دوسرے جج کو ریفر کیا، نہ کچھ سنا۔ یہ 10 مہینے تک وہ درخواست تھی، یہاں تک کہ اس کی چھٹی ہو گئی اور معاملہ پھر بھی نہ ہوا۔ پھر بہرحال کوئی اور سبیل نکلی، وہ مسئلہ حل ہوا، اور فواد کا گناہ کیا تھا، اس پر کوئی کیس تھا ہی نہیں، کوئی کیس اس پر تھا ہی نہیں۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس پر تو کوئی کیس ہی نہیں تھا، لیکن کھوسا، ثاقب نثار، یہ سارے شیاطین جو تھے، انہوں نے پھر اس طرح یہ جرم کیا اور ظلم کیا اور آئین کی پائمالی کی اور پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کیا۔ ان پر جتنے مرضی الزامات لگا لے وہ کم ہیں ان کے جرائم کے مقابلے میں۔ تو یہ چیز اب ڈیولپ ہو رہی ہے۔ ناظرین، عمران خان کا جھوٹ کا مسئلہ صرف جھوٹ نہیں ہے، جھوٹ تو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ عمران جب صبح آنکھ کھولتا ہے تو پہلا کلمہ جھوٹ کا کہتا ہے، اور پھر جب وہ سوتا ہے تو آخری کلمہ جھوٹ کا کہتا ہے، پھر جو خواب دیکھتا ہے اس میں بھی جھوٹ بولتا ہے۔ یہ ایسا دنیا کی تاریخ کا ایک ایسا شاہکار جھوٹا ہے کہ جس کی مثال نہ رہتی دنیا تک آئندہ ملنے کی امید ہے، نہ ماضی میں اس جیسا کوئی کذاب آج تک پیدا ہوا ہے۔ تو خیر، بات یہ نہیں کہ اس نے ایک اور جھوٹ بولا یا ایک جھوٹ کا اعتراف کر لیا، بات یہ نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ اس مرتبہ جو جھوٹ بولنے کا اعتراف کیا ہے، اس نے اس کا منہ اس کے اندازوں سے زیادہ، اس کے خواب و خیال سے بھی زیادہ کالا کر دیا۔ اس نے کہا کہ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ میرے خلاف سازش میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا، یہ سارا باجوہ کا کام تھا۔ اچھا ناظرین، ٹھیک ہے، سب نے یہی اس کا توا لگایا کہ دیکھو کل تک یہ سچ یہ کہتا تھا اور آج یہ کہہ رہا ہے، ایک اور یو ٹرن۔ نہیں جناب، یہ یو ٹرن کے معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ اس سے زیادہ سنگین ہے۔ اس نے 9-10 مہینے تک ہر روز جلسہ عام میں، اپنی پریس کانفرنسوں میں، یاد ہوگا کہ جب اس سے یہ بڑا جوش میں تھا کچھ مہینے پہلے تک، تو یہ دن میں 4 خطاب کرتا تھا، ایک جلسے سے تقریر، ایک پریس کانفرنس، ایک صحافیوں سے ملاقات، ایک ترجمانوں کا اجلاس، ایک پارٹی رہنماؤں کا اجلاس۔ دن میں 5 مرتبہ یہ گھنٹے کا خطاب کرتا تھا، اور وہ ٹی وی پر لائیو چلتا تھا۔ اس ملک کے ناظرین کی بد نصیبی کہ انہیں اتنا ٹارچر کیا جاتا تھا کہ 5 گھنٹے تو 24 گھنٹے کے پروگرام میں، جبکہ 24 گھنٹے تو خیر کوئی ٹی وی دیکھتا بھی نہیں ہے، کوئی آدمی زیادہ سے زیادہ بھی اگر ٹی وی دیکھتا تو 8-10 گھنٹے بہت ہی فارغ ہو، تو ان 10 گھنٹوں میں اسے عمران خان کی بکواس سننا پڑتی تھی۔ تو یہ نہ صرف یہ کہ 9 مہینے اس نے 3 مرتبہ 4 مرتبہ یہ بکواس کی، بلکہ پورا رمضان یہ جھوٹ بولتا رہا اور سائفر لہرا کر دکھاتا رہا، اور یہ کہتا رہا کہ یہ سائفر ڈیوڈ لو نے لکھا ہے۔ اب وہ کہتا ہے سازشی کوئی نہیں ہو، تو وہ سائفر کہاں گیا؟ سائفر اس کا مطلب ہے کہ اس لیے خود مان رہا ہے کہ میں نے جھوٹ کھڑا تھا، اور امریکہ کے خلاف جو یہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کرتا رہا کہ کیونکہ میں روس کے دوستی کرنا چاہتا تھا لہٰذا امریکہ نے مجھے نکالنے کا فیصلہ کر لیا، چونکہ میں نے ایران کے ساتھ وہ کیا تھا، چونکہ میں نے تیل لینے کی بات کی تھی۔ اب وہ کہتا ہے امریکہ کا کوئی چکر تھا ہی نہیں، منہ پر کیسی کالک ملی اس نے اپنے، خود ہی سائفر لہراتا رہا۔ اب وہ سائفر جو ڈیوڈ لو نے لکھا تھا عمران خان کے مطابق، اور عمران خان کے مطابق وہ سائفر جو جنرل باجوہ نے چھپا دیا تھا تو میں نے ڈھونڈ لیا، وہ سائفر جس پر اسٹیبلشمنٹ نے پردہ ڈالنے کی کوشش کی، مجھے بے خبر رکھا، وہ سائفر جو مجھے بطور وزیر اعظم نہیں ملا لیکن آرمی چیف کو مل گیا، تو آرمی چیف نے اور ISI چیف نے سازش کی اس سائفر کی بنیاد پر، اور امریکہ نے مجھے یہ دھمکی دی۔ اور پھر ایک جلسہ میں اس نے، جب وہ جلسہ جو اس نے سب سے پہلے کیا تھا کہ یہ دیکھو سائفر امریکہ مجھے دھمکیاں دے رہا ہے، یہ کہتے ہوئے رو پڑا، امریکہ مجھے دھمکیاں دے رہا ہے، یہ کہہ کے رو پڑا۔ اب یہ کہتا کہ نہیں میں تو امریکہ کے خلاف تھا نہیں۔ وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے امریکہ کی تعریفیں کی، اور یہ بھی کہا کہ ماضی کا مسئلہ پیچھے ڈال کر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، یعنی مجھے معاف کر دیا جائے، امریکہ سے معافی کی اپیل اس نے کر دی۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ میں تو اینٹی امریکہ تھا ہی نہیں، اس کا فکرہ ہے کہ یہ تو باجوہ تھا جس نے جھوٹ بولا، امریکہ سے جا کر کہا کہ میں امریکہ کے خلاف ہوں، میں تو امریکہ کے خلاف تھا ہی نہیں۔ اب باجوہ نے چلیے جھوٹ بولا ہوگا، لیکن وہ جو تم سائفر دکھایا کرتے تھے اس کا تو بتاؤ نا، وہ کہاں گیا؟ اتنا بڑا جھوٹ، 10 مہینے تک بولا جانے والا جھوٹ، اور شیطان اس درجے کا کہ رمضان کے ہر رات یہ جلسہ کرتا تھا، اس جلسے میں کڑیوں کو نچاتا تھا، لڑکیوں کو، چھوکریوں کو نچاتا تھا، خسروں کو نچاتا تھا، اور ان کے ناچ کی دھن پر یہ سائفر لہراتا تھا، جھوٹ کا پلندہ۔
1 گھنٹے کی تقریر کرتا تھا، کبھی 55 منٹ کی، کبھی 1 گھنٹہ 5 منٹ کی، اور اس میں یہ سارے کا سارا شروع سے لے کر آخر تک جھوٹ بولتا تھا. ایک جھوٹ کا ایسے ڈھول بجایا، اور ڈھول کئی طرف سے بجایا، ہر سر میں بجایا، ہر تال میں بجایا. اور اب یہ کہتا ہے کہ امریکہ، مجھے جو نئے حقائق پتہ چلے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ امریکہ تو اس سازش کے پیچھے تھا ہی نہیں، امریکہ نے کوئی سازش کی ہی نہیں. جب امریکہ نے کوئی سازش کی نہیں، وہ تمہاری حقیقی آزادی کدھر گئی؟ حقیقی آزادی وہ جو تم امریکہ سے لینا چاہتے تھے وہ کہاں گئی؟ اب نئے جھوٹ بولتے رہو، لیکن اس جھوٹ کی اعتراف کر کے تم نے جو ایک 3 تہ والی کالک ملی ہے، اس کا کیا بنے گا؟ تو ناظرین، ایک چھوٹا سا لطیفہ اس میں سن لیجئے کہ ایک ویسے تو میراثیوں کے اس نام سے بہت سارے لطیفے منسوب ہیں، اور میراثی بہرحال انسان ہے ہماری طرح کے، ان کی توہین نہیں کرنی چاہیے، لیکن مجبوری یہ ہے کہ یہ لطیفہ انہی کے نام سے منسوب ہے کہ ایک میراثی جو ہر وقت گانے ڈھول بجانے میں مصروف رہتا تھا، تو اس نے کہیں مولوی صاحب کو خطبہ سن لیا کہ جو شب قدر میں ساری رات عبادت کرے گا تو اس کے چہرے پر اسی رات نور آ جائے گا. ایسی کوئی بات نہیں، اسی رات نور نہیں آتا، اس طرح کی چمتکار اسلام دکھانے کا دعوے دار نہیں ہے، لیکن لطیفہ ہے. تو اس نے کہا کہ جس دن وہ شب قدر کی عبادت کرے گا اسی دن اس کے چہرے پر نور چڑھ جائے گا. تو جناب یہ میراثی صاحب وہ آ گئے گھر میں، وہ عبادت شروع کر دی، نفل پڑھنے شروع کر دیے. بیچ میں نیند بھی آ جاتی تھی. ایک مرتبہ وضو ٹوٹ گیا تو آدھی رات کا وقت تھا، 1:30 بجے کا وقت تھا، اندھیرا تھا. تو اس نے کہا وضو کون کرے اتنی سردی میں؟ کمرے سے باہر نکلا تو کہا کہ مٹی سے تیمم کر لیتا ہوں، تیمم بھی تو جائز ہے. تو اس نے تیمم کے لیے جب ہاتھ مارا تو وہ ہاتھ مارا دیوار پر لگنے کے بجائے جو دیوار کے نیچے چولہا تھا اس پر لگا. وہاں ایک توا دیوار کے ساتھ کھڑا تھا، ہاتھ دیوار پر نہیں لگا بلکہ توے پر لگا. اس نے دونوں ہاتھ اچھی طرح اس توے میں ملے اور پھر چہرے پر وہ ساری اچھی طرح مل لیے. تو واپس آ گیا، پھر دعائیں شعائیں پڑھنے لگا، تسبیح کرنے لگا. تو ایک اس کی بیوی اٹھ گئی، افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا، سحری کا ٹائم ہو گیا تھا. بیوی اٹھی تو بیوی نے اپنا کام شروع کر دیا اٹھ کر. تو اس نے کہا میراثی نے کہ پلیے لوگ کے میری گل سن، پہلو مینوں دیکھ میرے چہرے تے نور چڑھیا کہ نہیں چڑھیا. تو وہ بیوی نے اس کی طرف دیکھا اور حیران رہ گئی، اور پھر وہ چند لمحے چپ رہنے کے بعد اس نے کہا کہ جے تا نور کالا ہوندا ہے پھر تک گھٹا بن کے چڑھیا ہے. تو یہ عمران خان کے چہرے پر جو نور چڑھا ہے یہ بھی گھٹائیں باندھ کر چڑھا ہے اور ہر روز چڑھ رہا ہے. اب افسوس اور حیرت بھی ہوتی ہے کہ ایک آدمی خود ہر روز کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا، میں نے جھوٹ بولا، میں نے جھوٹ بولا، میں پیدائش سے ہی جھوٹ بول رہا ہوں. عملاً تو وہ یہی کہہ رہا ہے نا کہ جب ہر جھوٹ واپس لیتا ہے، لیکن وہ جو اس کے حامی ہیں وہ اس کے حق میں مضامین بھی لکھتے ہیں. انہوں نے کتنے مضمون لکھے اور کتنے پروگرام کیے کہ امریکی سائفر ایک حقیقت ہے اور امریکہ نے دراصل یہ تھا، اور لو نے جو امریکی صدر ہے بائیڈن کے ساتھ کیا ساز باز کی. باتھ روم میں یہ سازش ہوئی کہ عمران خان کو کیسے نکالنا ہے. باتھ روم سے نکلے تو پھر وہ لان میں چلے گئے، لان میں خفیہ طور پر انہوں نے پھر ساز باز کی کہ عمران خان کو نشان عبرت بنانا ہے. انہوں نے چی گویرا کو نشان عبرت بنایا، انہوں نے قذافی کو بنایا، اب عمران خان کی باری ہے. تو یہ ساری چیزیں وائٹ ہاؤس کے اندر اس کے تہہ خانوں میں، اس کے غسل خانوں میں جو گفتگو ہوتی تھی ان لشکر خراسان والے شیطانوں کو مل جاتی تھی پوری اس کی ٹیپ. اور یہ اگلے دن تجزیے میں بیٹھ کر کہتے تھے کہ امریکہ CIA موساد یہ وہ فلاں ڈبگان، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے وہ کہا. عمران خان کی وجہ سے وائٹ ہاؤس میں اب 3 شفٹوں میں کام ہو رہا ہے، کیونکہ عمران خان کا خطرہ اتنا بڑا ہے کہ سوویت یونین کا جو سرد جنگ کا زمانہ تھا وہ بھی اس کے پیچھے ماند پڑ گیا ہے. عمران خان اتنا بڑا تھریٹ بن گیا ہے، اتنا بڑا خطرہ بن گیا ہے کہ امریکہ کی رات کی نیندیں حرام ہو گئی ہے. اب وہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ امریکہ نے تو میرے خلاف سازش ہی کوئی نہیں کی، امریکہ تو مجھے بڑا پسند ہے، یہ تو بڑا اچھا ملک ہے، بڑا پیارا ملک ہے. وہ چاہت فتح علی خان، پیارا پیارا امریکہ، یہ امریکہ بڑا پیارا ہے، امریکہ یہ ہمارا ہے. اب وہ یہ وائس آف امریکہ پر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے. تو ان بے شرم کو، جن کے پیچھے کچھ نادان جہل مولوی بھی لگے ہوئے ہیں، ان کو شرم سے ڈوب کر مرنے کی بات تو کی نہیں جا سکتی، اس لیے کہ شرم ان میں کہاں ہے. لیکن چلیے کم سے کم اپنا وہ منہ پر جو توئے لعنت برس رہی ہے اس کو ہی کم سے کم کچھ دنوں کے لیے چھپا لو عوام کی نظروں سے. تو ناظرین، یہ عدلیہ کا بحران یہ اب کسی مثبت نتیجے پر منتج ہوگا اور اسی طرح دوسرے حالات بھی. لیکن اگر جس طرح ہمارے عوام شروع سے ہی جلد بازی ہماری سوچ ہے، اس لیے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہے کہ اب جلد بازی کوئی ایک قدرتی سا عمل لگتی ہے کہ لیکن اس طرح ہوتا نہیں ہے. تاریخ میں نا آہستہ آہستہ چیزیں بدلتی ہیں، اور چیزیں یہ کہنا کہ چیزیں بدل کر بہت اچھا ہو جائے گا کام، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوا. یہ تو ترکی میں بھی نہیں ہوا جہاں
बहुत अच्छी जमहूरियत मजबूत हो गई और वहाँ बहुत अच्छा पार्लियामेंट की बालादस्ती का निज़ाम कायम हो गया। लेकिन वहाँ भी अब भी बहुत सारी गड़बड़ें हैं, बहुत सारी ज़्यादतियाँ हैं, लेकिन बेहतर निज़ाम, बेहतर सूरत हाल हो सकती है, जैसे कि यूरोपियों ने की अपने मुल्कों में। यूरोप में भी यही हालत था, करप्ट जज थे, जालिम फौजी अफसर थे, सरमायादारों का जुल्म था। तो वहाँ अब आइडियल सूरत हाल वहाँ भी नहीं है, लेकिन हमारे हवाले से तो फिर भी वो जन्नत है। इंसानी हकूक़ का एहतराम है, कानून की पासदारी है। कल ही आपने देखा कि एक मेयर साहब पर साबित हो गया कि उन्होंने किसी लड़की से दोस्ती रखी हुई थी, नाजायज़ दोस्ती। तो जब वो उसका इंकशाफ हुआ तो फ़ौरन इस्तीफ़ा दे दिया। और वहाँ सोशल जो सहूलियात हैं, समाजी सहूलियात, सेहत की, तालीम की, उनका भी लिहाज है, अमन व अमान है, जराइम कम है, आमदनी गरीब से गरीब आदमी की भी इतनी आमदनी हो जाती है कि वो बच्चों को कपड़े भी ख़रीद कर दे सकता है और बच्चों को पिकनिक पर भी ले जा सकता है, बच्चों को मुनासिब अच्छी तालीम भी दे सकता है। सूरत हाल में कुछ ना कुछ बेहतरी होगी। बहुत ज़्यादा की तवक्को जो है वो गलतफहमी है, वो नहीं होगी। किसी न किसी हद तक रिलीफ मिल जाएगा। यूँ समझ लीजिए कि इस वक्त हमारी गर्दन पर इस्तिसाली निज़ाम का बूट है, जूता है। यहाँ बूट से मुराद फ़ौज का बूट नहीं है, पूरे इस्तिसाली निज़ाम का पाँव है, जिसने हमारी गर्दन को जकड़ रखा है। हम सांस भी सही नहीं ले पाते। वो गर्दन से हट जाएगा, हमारे पाँव के अंदर कोई वो रुकावट आ जाएगी कि हम सांस तो ले सकेंगे, लेकिन अपनी मर्ज़ी से आगे बढ़ने का फिर भी हम सोच नहीं सकेंगे। एक तरह की पाबंदी होगी। हमसे अच्छे हालात भारत के हैं, बहुत अच्छे हालात हैं। हमसे अच्छे हालात बांग्लादेश के हैं और अगले 3-4 वर्ष में हमसे अच्छे हालात अफ़गानिस्तान में हो जाएंगे। बेशक वो औरतों को कोड़े मारते हैं, बेशक वो ज़ालिम हैं, बेशक वो इंतहा पसंद हैं, बेशक वो ये है कि वो दुनिया की सबसे ज़्यादा जहालत ज़दा कौम ये तालिबान है। लेकिन इसके बावजूद माशी हद तक वहाँ के हालात हमसे अच्छे हो जाने हैं 1-2 सालों में। बाजवा, पाशा, राहील शरीफ, फैज़ और साकिब निसार वगैरह मिलके इन सब लोगों ने पाकिस्तान का इतना कीमा किया है कि अब इस वजूद को दोबारा हील अप होने में इससे ज़्यादा ही टाइम लग सकता है, इससे कम नहीं। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ताला बेहतर करे। तो अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।